अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ तहज्जुद का एक ऐसा मौज़ा शेयर करूँगी जो एक बहुत ही प्यारी सी बहन ने मेरे साथ इंस्टाग्राम पे शेयर किया है। ये मौज़ा जो तहज्जुद के साथ उनके साथ पेश आया बिल्कुल उन्हीं की ज़ुबानी में आम लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। वो लिखती हैं, अस्सलाम वालेकुम। मैं उस दिन को आज भी याद करती हूँ जब मैं उसको बार-बार देखती थी और वो हमेशा अपनी नज़रें फेर लेता था। कॉलेज में हम एक दूसरे को जानते तो थे मगर बातचीत करना, आँखें झपकना भी उसके लिए मुश्किल था कि दिल की धड़कनें रुक जाती। हर शाम जब वो मेरे घर के पास से गुज़रता और मैं दूर से उसे देखती और मैं चाहती कि वो मेरा मेरा हो जाए, मैं खामोशी से हमेशा उसके बारे में सोचती रहती, मैं हमेशा उसको देखती रहती। और मेरी फ्रेंड्स भी नोट करती थी कि मैं हमेशा उसी की बात करती हूँ, उसी को ही अहमियत देती हूँ, किसी तरह वो मुझसे बात कर ले। ये स्टोरी जो मैं आपको अभी बता रही हूँ वो 7 साल पहले की है जब हम इकट्ठे कॉलेज में पढ़ते थे और हमारा जो घर था वो भी हम एक ही गली के रहने वाले थे और हमारा कॉलेज भी हमारे घर के पास था। मेरे घर वाले पहले ही मेरी शादी के बारे में परेशान थे उन दिनों में। मेरी उम्र तेज़ी से बढ़ रही थी। मैं अपने बीए के लिए कॉलेज जाती थी और मैं उस टाइम 22 साल की थी और हमारे घर में बहुत जल्दी शादी कर दी जाती थी लाइक 18-19 साल की उम्र में। और जब मैं 21-22 को पहुँची तो मेरे घर वाले काफ़ी परेशान हो गए थे। हर शादी की पेशकश मेरे कानों से टक्कर खाकर वापस चली जाती। हर घर में रिश्तेदारों का इकट्ठा लगता, सवालात की गूंज होती, बेटी अभी तक बस एक ही दोस्त है या किसी को पसंद करती हो? कब शादी होगी? क्या कोई लव मैरिज करने का इरादा है? मेरे दिल पर बोझ पड़ा हुआ था जैसे हर दिन मेरी नाकामी का सबूत बनकर आता। मैंने हर दुआ मांगी मगर मुर्दा दिली के बावजूद कोई फ़र्क नहीं आया। मैंने बहुत दुआ की कि वो जो शख्स है वो ही मेरा हो जाए। और जो मेरे घर वाले थे, रिश्तेदार थे, मुझे छेड़ते थे कि कोई पसंद है, क्योंकि हमारी जो फैमिली का जो ये था कि हमारे जो फैमिली का वो था एनवायरनमेंट था वो बहुत ज़्यादा ओपन था कि हम ऐसी बात कर सकते थे मज़ाक में। फिर एक रात मेरी ज़िंदगी का रुख बदल गया। वो रात में शिद्दत की नींद से बेदार हुई और मैंने उस दिन जब मैं यूट्यूब देखने बैठ गई क्योंकि मुझे नींद नहीं आ रही थी और रात के 12 बज रहे थे। मेरा दिल एक अजीब-सी बेकरारी से दहल रहा था कि क्योंकि वो तब मैं आई गेस मैं दूसरा साल था मेरी एक तरफ़ा मोहब्बत का और मैं उससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती थी और मेरे लिए बस उसी के बारे में सोचती रहती थी। और मैं बहुत ही मतलब जब मैं सोई भी थी तो बस उसको याद करते उसका इंस्टाग्राम स्टॉक करके, फ़ेसबुक स्टॉक करके सोई थी। फिर मैंने जब यूट्यूब देख रही थी उठ के तो मैंने एक देखा तहज्जुद के बारे में और फिर मैंने काफ़ी इसके मौज़ज़ात सुने। फिर मैंने उठकर बड़ी सोचा कि सोना पड़ेगा मगर सोई कैसे जा सकती थी। दिल में था कि नहीं अब हमने इस्तिग़फ़ार पढ़ना है, हमने तहज्जुद पढ़नी है। तभी मुझे तहज्जुद का ख़्याल आया और वो जो ख़्याल एकदम फिर दिमाग में दिल में आया वो कभी ना निकला। कुरान में जहाँ अल्लाह से खुफ़िया दुआ के फ़ज़ाइल बताए गए थे, मैंने सोचा आज भी मैं इसी के सामने अपना हाल पेश करती हूँ। मैंने सजदे में सर झुकाकर आँखें बंद की और दिल से पुकारा, ऐ अल्लाह तू जानता है मेरी ख़्वाहिश का हाल, तू जानता है मेरी आंसुओं का दर्द। आज मैं तुझसे तहज्जुद में दुआ माँगती हूँ, मेरी किस्मत में वही लिख दे जिससे मेरा दिल बाँधा हुआ है। मैं 2 साल से उससे एक तरफ़ा मोहब्बत करती हूँ, मैं हमेशा उसके बारे में सोचती रहती हूँ। दिल ही दिल में मैंने सारा दिल खोल दिया था। हर पुकार के साथ आँखों से आँसू टपके मगर कैफ़ियत इतनी रूहानी थी कि आँसू भी तस्कीन बन गए थे। और अगले दिन जब मैं कॉलेज पहुँची तो कुछ बदल गया था। पहली हैरत अंगेज़ लम्हा उस वक़्त आया जब वो मुस्कुराकर मेरी जानब देख कर बोला, हेलो। मेरी दुनिया साकित हो गई। क्या ये वही खामोश लड़का था जिसने कभी मेरे सलाम का जवाब तक नहीं दिया था? मेरे मुँह से बेसाख्ता निकला हेलो और फिर गुफ्तगू ने जन्म लिया। मैं खुद भी हैरान थी मगर इस मुस्कान में वो खुशगवारी और गर्मजोशी थी जो मुझे हर रिश्ते से कम नसीब हुई थी। क्योंकि मुझे फ़र्स्ट टाइम 2 साल बाद जब वो इग्नोर करता था, अपने बाकी फ्रेंड्स के साथ था, हम क्लास फेलो थे, वो मुझे मुँह नहीं लगाता था, आज उसने फ़र्स्ट टाइम मुझसे हेलो किया था। फिर जैसे तकदीर ने अपनी रफ़्तार तेज़ कर दी, पास में बैठ के वो मुझसे छोटे-छोटे सवाल करता, कल तुम्हें कैसा लगा क्लास? वो किताब कहाँ मिलेगी? इन बातों में मेरी खुशी छुपी होती थी। जैसे बरसों की दोस्ती एक रात में पलट गई हो, मेरी रूह नई तमन्नात के साथ गुनगुनाने लगी। मैं उसे तकलीफ़ से बचाना चाहती थी, उसकी हर ख्वाहिश का ख़्याल रखते मगर दिल में कहीं हँसते थे कि शायद बहुत देर हो चुकी है। एक दिन इम्तिहानात के बाद वो मेरी मदद के लिए आया। मैं हिसाब में फँस गई थी। हमारा मैथ्स का एक सब्जेक्ट था और मैं उसमें फँस गई थी और फिर उसने अपना पेन निकाला और मुझे समझाना शुरू कर दिया। इम्तिहान में आस-पास के सभी दोस्तों से बेहतर नंबर ले आई और मेरी कामयाबी का राज़ वही छोटा-सा लतीफ़ा था। उसने मुझसे मैथमेटिक्स के पेचीदा सवाल हल करवाए। मेरे अंदर जो तमा था उसकी दोस्ती ने परवान चढ़ाया और इस तरह
اس کے پڑھانے پہ اس نے مجھے اتنا ٹائم دیا جہاں وہ مجھے دیکھتا تک نہیں تھا. اس نے مجھے سارا میتھمیٹکس سمجھائی اور میں کہیں نہ کہیں تھوڑے اچھے نمبر لینے میں کامیاب ہو گئی. اس طرح ہم نے کافی زیادہ وقت ساتھ گزارنا شروع کر دیا. اور میں اتنا بتا دوں کہ میں ابھی بھی تہجد نہیں چھوڑی تھی اور میں تہجد میں یہی دعا تھی کہ اگر وہ میرے حق میں بہتر ہے تو مجھے مل جائے. پھر ہمایوں کے کالج کے اختتامی تہوار میں وہ مجھ سے رقص کی. ہمارے نا وہاں پہ فیئرویل ہوتا تھا تو وہاں پہ ہم ڈانس کا ہوتا تھا، کیونکہ میں جس کالج میں پڑھتی تھی وہ کافی زیادہ ماڈرن ہے. میں اس کالج کو یہاں تو نہیں بتا سکتی تھی، میں اسلام آباد کی رہنے والی ہوں. وہ جو کالج تھا وہ بہت زیادہ ماڈرن تھا، تو اس نے مجھ سے کہا تھا کہ ہم ڈانس کریں گے اپنے لاسٹ ڈے میں. میں نے لاشعوری مسکان میں شرم و حیا کے ساتھ جذبات بھرے میں نے ہچکچاتے ہوئے کہا یار مجھے تو ڈانس نہیں آتا. اس نے مسکرا کے کہا پریشان مت ہو، میں سکھا دوں گا. اور وہی شام وہ میرے اور باقی دوستوں کے ساتھ ہم نے ڈانس سیکھا. ہم نے بہت زیادہ ہنسی مذاق کی، ہم نے مسکرائی، اور میری دل کی دھڑکن تیز تھی. اور بس میری دعا یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ یہ جو پل ہے وہ ہمیشہ ایسے کے ایسے ہی رہے. کالج کے بعد اچانک جب ہمارے کالج کے بعد جب میں تو گھر تھی، میں کہیں نہیں جاتی تھی، تو اس کی جاب لگ گئی. اور اس طرح ہم نے میسیجز اور کالس پہ بات کرنا شروع کر دی. اور اس دوران میں یہ بتا دوں کہ میں نے ان دنوں ہی تہجد میں استغفار بھی پڑھنا شروع کر دیا تھا، کیونکہ میں چاہتی تھی کہ وہ جو اس کے دل میں محبت ہے، اس کے دل میں محبت پیدا کر دی جائے جس طرح اس کے دل میں دوستی پیدا کر دی گئی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. مجھے لگا پھر اس نے بتایا کہ اس کا ٹرانسفر ہے، جہاں وہ کام کرتا ہے اس جاب میں اس کی ٹرانسفر ہے. مجھے لگا جیسے میرے لیے ایک بہت بڑی آزمائش آ گئی ہے. ایک طرف کالج ختم ہونے والا تھا، آلموسٹ ختم ہی ہو گیا تھا، دوسری طرف وہ دور جانے کی بات کر رہا تھا. میرا دل ڈوبنے لگا تھا، مگر میں نے ہمت سے کام لیا. میں نے پھر تہجد پڑھی، میں نے استغفار پڑھی، میں نے رب سے دعا کی، اسے رحمت کی دعا کی، اور اس کے ساتھ کہ اب وہ مجھے مل جائے، وہ نکاح کی بات کر لے. چند دن بعد یوں ہوا کہ وہ مسکراتے ہوئے آیا اور بولا میں اسی شہر میں ہوں، میں نے اپنی ٹرانسفر کروا دی ہے. میری خوشی کی انتہا نہ رہی. یہ چھوٹا سا لمحہ میرے لیے اندر سے گونجتا ہوا محسوس ہوا. اور میں تب دیکھتی کس طرح تہجد میں جواب دے رہا ہے، اور میرے پاس الفاظ نہیں تھے. پھر یہ ہوا کہ پھر ایسے ہم کافی ملتے، پھر میری بھی جاب لگ گئی. پھر میں تہجد نہیں چھوڑی، ہم کبھی کیفے میں ملتے، جہاں بھی جاتے ہم کھٹے ہوتے. اور پھر اس طرح ہم نے جاب میں بھی کافی چیزیں ڈسکس کرنا شروع کر دی. میری دنیا وہی تھا، اس کی ہی مسکان تھی، ہر چیز وہ ہوتی، لیکن ابھی وہ ایک طرفہ محبت تھی. ایک شام اس نے مجھے راتوں کیفے میں بلایا اور اس نے مجھ سے کہا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، اور کیا میں اپنے گھر والوں کو تمہارے گھر بھیج سکتا ہوں. جس طرح میرے بابا بھی اس بابا کو جانتے تھے، اکٹھے نماز پڑھتے تھے، اکٹھے مسجد جاتے تھے، کیونکہ ہم ایک ہی گلی کے تھے، رہنے والے تھے، ایک ہی محلے کے رہنے والے تھے. تو وہ خوشی کا لمحہ تھا. اور پھر اس نے اپنے گھر والوں کو میرے گھر بھیجا. اس طرح ہمارے بابا کی تو اچھی دوستی تھی. اس طرح کافی کچھ ہی مہینوں میں ہمارا نکاح ہو گیا. اور میں نے اس وقت بھی تہجد نہیں چھوڑی. اور نکاح کے بعد کچھ مشکلات آئی اس کے کریئر میں، میرے کریئر میں، تو ہماری تھوڑی بات چیت کم ہو گئی. لیکن میں نے ان دنوں میں بھی تہجد کا ساتھ نہیں چھوڑا. میں تہجد میں استغفار پڑھتی رہی. اور پھر 2 سال بعد فائنلی ہماری شادی ہو گئی. اور آج میں اس کے گھر میں ہوں، اور ہم دونوں آپس میں خوش ہیں. ہماری ایک بیٹی ہے. اور جہاں وہ محبت جو مجھے دیکھتا بھی نہیں تھا، اپنے دوستوں میں رہتا تھا، کس طرح اس نے مجھے دیکھنا شروع کیا، مجھ سے بات کرنا شروع کی، کیسے دوستی ہوئی. اور پھر 5 سال بعد اس نے مجھے پرپوز کیا، پھر نکاح ہوا، پھر شادی ہوئی. صرف اور صرف 7 سال کا وقت تھا، صرف اور صرف استغفار و تہجد میں. فرسٹ آف آل تہجد، پھر اس میں جو پڑھا گیا استغفار، صرف اور صرف اسی وجہ سے ہے. اتنا بھی آپ کو بتا دوں کہ اب میری بس یہی دعا ہے تہجد میں کہ ہم کسی طرح باہر کے لیے اپلائی کریں، ہم باہر چلے جائیں. کافی زیادہ پروسیس ہمارا ہو چکا ہے. میرے ہسبینڈ کے جو ہیں وہ ڈاکومنٹس کلیئر ہو چکے ہیں، بس میرا ہونا باقی ہے. اور میں تہجد کے تھرو ہی آج ہم دونوں باہر جا کے سیٹل ہونے والے ہیں. میں بس یہی کہوں گی کہ اگر آپ کے دل میں کوئی محبت ہے، ایک طرفہ محبت ہے، یک طرفہ محبت ہے، بس آپ استغفار کریں، تہجد پڑھیں، آپ کا کام ہو جائے گا. کسی بابے کے پاس کوئی لمبے وظیفہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میری کہانی ہر اس انسان تک پہنچا دیں پلیز جو کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری نہیں سنتا. تہجد میں اللہ تعالیٰ ضرور سنتا ہے. پلیز تھوڑا سا وقت اٹھیں اور وضو کریں اور اللہ تعالیٰ سے مانگیں. ماشاءاللہ ایک بہن کی بہت زیادہ خوبصورت کہانی جو بالکل انہیں کی زبانی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی. اگر یہ کہانی، یہ معجزہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کرے گا، کمنٹ بھی ضرور کرے گا. مزید اس طرح کے استغفار کے، تہجد کے، درود ابراہیم کے معجزات جاننے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں. جزاک اللہ خیر.